बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले नाज़रीन वही अफसोसनाक खबर जो हर मंगल को हम आपको देते हैं और बुध की सुबह आपको बताते हैं कि मंगल की रात को एक मरतबा फिर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की इमा के ऊपर पंजाब पुलिस ने जुल्म किया। एक मरतबा फिर शरीफों के और मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के गठजोड़ ने इमरान खान साहब की बहनों के ऊपर हमला किया। पाकिस्तान का जो सबसे हरदिल अजीज़ लीडर है, जिसकी फॉलोइंग बहुत ज़्यादा, यानी इमरान खान के बदतरीन मुखालिफिन कहते हैं कि 90% मकबूलियत उसके पास है। हम जब भी कोई सर्वे करते हैं तो आसिम मुनीर सर्वे में कहीं दिखाई नहीं देते। हम जब भी कभी चेक करते हैं तो पाकिस्तान के अंदर कोई पाकिस्तानी, चाहे वो शहबाज शरीफ की शक्ल हो, नवाज शरीफ की शक्ल हो, जरदारी की शक्ल हो या आसिम मुनीर, इन्हें देखना भी नहीं चाहता, इनकी बात भी नहीं सुनना चाहता। और यही वजह है कि ये जब तक मुसल्लत रहेंगे पाकिस्तान नीचे ही जाएगा। ये पाकिस्तान के इदारों को, पाकिस्तान के अवाम को और पाकिस्तान की रियासत को अब ये फैसला करना पड़ेगा कि उन्होंने इस टोले को प्रोटेक्ट करना है या पाकिस्तान को करना है, क्योंकि ये तो बात नहीं आ रहा है। इमरान खान साहब की बहनें अदालती अहकामात के साथ एक मरतबा फिर इमरान खान साहब से मिलने के लिए पहुंची। उन्होंने मुलाकात करनी थी लेकिन मुलाकात नहीं होने दी गई। फिर दोबारा से वो धरना देकर बैठ गई। उन्होंने कहा जी हम तो यहाँ से नहीं जाते, हमारे भाई से हमारी मुलाकात करो, हमारे पास अदालत का ऑर्डर है, आप उसे कैद तन्हाई में नहीं रख सकते। खाली इमरान खान साहब को नहीं, 2.5 महीने हो गए लगभग इमरान खान की एहलिया को भी मिलने नहीं दे रहे। उनकी मुलाकातें भी उनकी फैमिली से रोकी हुई हैं। हालांकि वो खातून, उनके बच्चे, उनकी बाकी फैमिली जो मिलने के लिए आती है, भाई उनको तो मिलने दें आप, कम से कम खातून का तो एहतराम कर लें। लेकिन इतना खौफ है और इतनी नफरत है कि वो खातून की मुलाकात भी उन्होंने रोकी हुई है। और इमरान खान साहब की मुलाकात के लिए उनके फैमिली के लोग गए, वो जाकर वहां पे बैठ गए। लोग बहुत बड़ी तादाद में गए थे। रात गए, आपको पता है लोग वापस जाते हैं, उनकी तादाद कम होती है। और उसके बाद हर मर्तबा एक ऑपरेशन होता है। तो इस रात क्या हुआ, ये गुज़िश्ता रात जनाब सबसे पहले लाठी चार्ज हुआ, कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, कुछ जो नौजवान हैं उनको पकड़ के ले गए पुलिस वाले, उन्हें गिरफ्तार किया, उन्हें टॉर्चर किया। फिर पता चला कि हसनैन रफ़ीक साहब हैं, नया पाकिस्तान के बड़े अच्छे जर्नलिस्ट हैं, और वो आवाज़ सुनवा रहे हैं जो एस्टेब्लिशमेंट नहीं सुनना चाहती। वो लोगों की वो बात और हक़ाइक़ बता रहे हैं जो ये हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट पसंद नहीं कर रही। लिहाजा उन्हें गिरफ्तार करने के लिए स्पेशल टास्क मिला हुआ था और बंदे पहुंचे हुए थे लाहौर से कि इसको पकड़ के लाओ। अच्छा, इसके बाद जनाब वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया एक मरतबा फिर निहत्ती ख़वातीन के ऊपर। अब 70 साल उम्र है ख़वातीन की, 68, 69, 71, 73, ये उनकी उम्रें हैं। अब इतनी बुजुर्ग ख़वातीन के ऊपर वाटर कैनन का इस्तेमाल कर रहे हैं, उनके ऊपर ठंडा पानी फेंक रहे हैं, वो भी केमिकल मिला हुआ। बहुत सारे लोगों ने इस बात की शिकायत की कि ये पानी आम पानी, सादा पानी नहीं है, इसमें ये कोई केमिकल डालते हैं और उसकी तादाद, उसकी मिकदार बढ़ाते जा रहे हैं। और जब ये पानी आता है तो घबराहट होती है, तबीयत ख़राब होती है, इससे तकलीफ होती है। ये बात इमरान खान की बहनों ने भी कही। बहरहाल इन्होंने पहले वाटर कैनन का इस्तेमाल किया और उसके बाद इमरान खान साहब की तीनों बहनों को, फैमिली के दीगर लोगों को और चंद जो कारकुनान वहाँ पे मौजूद थे उन्हें गिरफ्तार कर लिया। नईम हैदर पंजूता साहब थे, मैंने वहाँ देखा शाहिद खटक साहब थे, कुछ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे, ये लोग गिरफ्तार हो गए। कुछ खवातीन भी दूसरी गिरफ्तार हो गई और इन्हें गिरफ्तार करके पुलिस गाड़ियों में डालकर ले गई। अलीमा खानम ने एग्जैक्टली वैसे ही यूं करके मुक्का बनाया जैसे इमरान खान ने मुक्का बनाया था। जो करैक्टर इमरान खान ने शो किया वही करैक्टर इमरान खान की बहनें भी शो करती हैं। और इन्हें ले जाके चक्री के पास एक वीरान इलाके में छोड़कर पुलिस फिर भाग गई, जैसे वो हमेशा करते हैं। तो एक मरतबा फिर वही जुल्म, वही जबर। अलीमा खानम ने बाद में बात की और उन्होंने एक बयान जारी किया रिहाई के बाद। उन्होंने कहा जी कि सबको निकलना पड़ेगा, यहाँ 10,000 आदमी अगले हफ्ते इकट्ठा होना चाहिए कम से कम। उन्होंने कहा आप किसी कॉल का इंतज़ार ना करें, किसी ऑर्डर का या हुक्म का इंतज़ार ना करें, आप निकलें। फिर उन्होंने कहा कि लीडरशिप को निकलना चाहिए और अगर लीडरशिप नहीं निकलती तो उनका इंतज़ार ना करें, आप निकलें इमरान खान के लिए। हम इमरान खान के लिए आते हैं, हम अपने दिल से आते हैं, और जो लोग यहाँ पे आकर बैठे हैं वो अपने दिल से पूछ कर आते हैं, अपनी मर्जी से आते हैं, वो किसी ऑर्डर के तहत नहीं आते। लिहाजा आप सबको यहाँ पे आना पड़ेगा। इमरान खान आपकी लड़ाई लड़ रहा है। उन्होंने बार बार कहा और ख़ुद ये भी बताया कि मुझे 5 साल के लिए मुझे अंदर कर दिया जाएगा, लेकिन मुझे इस बात की फ़िक्र नहीं है। मेरे खिलाफ इन्होंने फैसला लिख रखा है, लेकिन इसके बावजूद हम अपने भाई के लिए आएंगे। उन इमरान खान की बहनों ने अब वो वाटर प्रूफ वो रेन कोट्स पहने हुए थे और इसके बावजूद उन्हें पानी भी मारा गया, उन्हें गिरफ्तार भी किया गया और केमिकल वाला पानी है। उनके साथ बड़ी ज़्यादती हुई। अब इसमें अलीमा खानम साहबा के 2 स्टेटमेंट्स और हैं
جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں یہ امپورٹنٹ ہے۔ علیمہ خانم صاحبہ کا ایک سٹیٹمنٹ تو یہ ہے کہ اگر آپ لاہور کا حال دیکھ لیتے، مین مارکیٹیں بند تھیں، زمان پارک میں لائٹوں کی جو لائٹس کی تاڑیں ہیں وہ کاٹ دی گئی تھیں۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ ہم کتنی ہیں تعداد میں یا ہماری تعداد کتنی ہے، آپ یہ دیکھیں کہ یہ لوگ کتنے ڈرے ہوئے ہیں۔ یہ علیمہ خانم کا سٹیٹمنٹ ہے۔ انہوں نے کہا یہ چاہتے ہیں عمران خان چپ رہیں، سیاست چھوڑ دیں، یعنی 90% پاکستانیوں کی نمائندگی نہ کریں تو عمران خان کے کیسز ختم ہو جائیں گے۔ عمران خان صاحب یہ بات نہ مانے، انہوں نے کیسز کا مقابلہ کیا۔ اب یہ ناجائز حکمران چاہتے ہیں عمران خان کی آواز بند کر دیں۔ عمران خان کو اس لیے قید تنہائی میں رکھا ہے، اس غیر آئینی غیر قانونی حرکت کو ہم کیسے قبول کر لیں۔ اچھا، ایک اور چیز جو ہے وہ علیمہ خانم نے کہی کہ ہم چند خواتین ہیں اور بزرگ خواتین ہیں، اور ہمارے اوپر طاقت کا اتنا بروٹل استعمال جو ہے وہ پولیس کرتی ہے، اور اگر آپ کو دشمن ملک سے تو نہیں آئے ہوئے۔ دوسرا، اگر یہ خواتین کی تعداد زیادہ ہو تو پھر یہ کیا کریں گے؟ یعنی یہ ان کا ایک سوال ہے، اور انہوں نے یہ کہا کہ 10,000 لوگوں کو پہنچنا چاہیے اڈیالہ کے باہر اور آ کر بیٹھے وہاں پہ اپنے لیڈر کے لیے، عمران خان کو باہر نکالیں، وہ آپ کے لیے جیل کاٹ رہا ہے۔ بہرحال یہ بڑا ظلم ہے، زیادتی ہے۔ یہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں ہر دفعہ اسی طرح کے مناظر نظر آتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں نا، یہ میں آپ کو ایک تصویر دکھاتا ہوں، عمران خان صاحب کے دور کی ہے۔ یہ عمران خان صاحب نے اپنے دور میں حکم جاری کیا تھا۔ جب نواز شریف بیمار تھا تو عمران خان نے کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ کو وزیر اعظم نے حکم دیا کہ مریم نواز کو والد سے ملنے کی اجازت دیں اور انہیں والد سے ملوائیں۔ جب نواز شریف صاحب کے گھر میں فوتگی ہوئی تھی تو عمران خان صاحب نے نہ صرف انہیں فوری طور پہ پیرول پہ بھجوایا تھا پروٹوکول کے ساتھ، بلکہ جو ان کی گھر میں رکنے کی مدت تھی اس میں اضافہ بھی کر دیا تھا کہ یہ جب تک رکنا چاہتے ہیں ان کو رکنے دیں، انہیں واپس جیل میں نہ لے کر جائیں۔ یہ عمران خان صاحب کا ظرف تھا، اور ایک ان کے دشمن ہے جو بہت ہی کم ظرف ہے اور انہیں بالکل کوئی انسانیت کا یا اخلاقیات کا کوئی پاس ہی نہیں ہے، اخلاقیات سے گری ہوئی حرکتیں کرتے ہیں۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ جو لوگ مینا خان افریدی کے ایک سٹیٹمنٹ پہ بہت زیادہ تتے توے پہ بیٹھے ہوئے تھے، یعنی مجھے بھی تکلیف ہوئی اس بات کی کہ جو سٹیٹمنٹ انہوں نے دیا، میں نے خود کہا کہ وہ ٹریپ ہو گئے، یا میں نے کہا کہ یہ اس کو جواز نہیں فراہم کیا جا سکتا جو انہوں نے بات کی، یہ بات ہونی نہیں چاہیے، اس لیول پہ بات جانی نہیں چاہیے۔ انہیں بہت انسٹیگیٹ کیا گیا، بہت زیادہ ان کو اعصاب شکن قسم کا انہوں نے دن گزارا، لیکن یہ سٹیٹمنٹ دے کر وہ ٹریپ ہو گئے، مجھے ایسا لگتا ہے، اور انہیں یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے خود کہا کہ اس کا کوئی جواز نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن جو لوگ تتے توے پہ بیٹھ گئے تھے، جو اب تک نہیں اٹھ رہے، ابھی تک پڑک رہے ہیں، اچھل رہے ہیں، چھلانگیں مار رہے ہیں، وہ یہ بتائیں کہ ان بزرگ خواتین کے اوپر ٹھنڈا پانی پھینکنے، ان کو گرفتار کرنے، لاٹھیاں مارنے کے اوپر وہ کیا بات کریں گے؟ یعنی ایک وزیر کا ایک جملہ آپ کو چبھ گیا جس میں اس نے کسی کا نام بھی نہیں لیا، بقول اس کے وہ کہتا جی میں نے نام ہی نہیں لیا، لیکن دوسری طرف خواتین کو، سابق وزیر اعظم کی بہنوں کو مارا جا رہا ہے، رسوا کیا جا رہا ہے، گھسیٹا جا رہا ہے، گاڑیوں میں ڈالا جا رہا ہے، آپ اس کے اوپر کچھ بولتے ہی نہیں، آپ کے لیے وہ نان ایشو ہے۔ کیا ہم کسی بادشاہت میں رہتے ہیں کہ یہ بادشاہ سلامت کی فیملی ہے، ان کے بارے میں کچھ ہوگا تو بہت شور مچے گا، اور یہ جو دوسری فیملی ہے یہ کیڑے مکوڑے ہیں، ان کے بارے میں کچھ بھی ہو کوئی بات ہی نہیں کرے گا؟ پورے کے پورے ٹاک شو کر دیے کہ مینا افریدی نے یہ جملہ کیوں بولا۔ بھئی ٹھیک ہے، جو غلط بات ہے وہ غلط بات ہے، لیکن یہاں پہ بھی تو نظر کرم کریں، وہ ادھر بھی تو زیادتیاں ہو رہی ہیں۔ عدت والے کیس کے اوپر تم لوگوں نے کتنے پروگرام کیے مذمت میں کہ یہ گھٹیا کیس کیوں کیا گیا، اس کے اوپر تو بٹھا کے پاکستان ٹیلی ویژن سمیت پاکستان کا سارا ٹی وی جو ہے وہ کبھی مانیکا کی پوری پریس کانفرنس دکھاتا تھا، کبھی جناب وہ اون چودھری کی دکھاتا تھا، اس کے اوپر ایکسپرٹس بٹھائے گئے، ان کی اوپینینز لی جا رہی ہیں۔ وہاں تو گند اچھالنے کے اندر پاکستان کا سارا میڈیا اور یہ سارے دانشور یہ اس کے اندر سارے کے سارے شامل تھے، وہاں یہ گند مار رہے تھے، اور یہاں پہ کہتے ہیں جناب ان کو اخلاقیات یاد آ جاتی ہیں۔ تو یہ گزشتہ رات کو جو ہوا اس کے اوپر ان کی اخلاقیات کدھر ہے؟ کہاں گئی ان کی اخلاقیات؟ ناظرین، لندن میں بھی ساتھ یہ احتجاج ہوا اور بڑے پیمانے پہ لوگ آئے۔ پچھلے ہفتے جب شہزاد اکبر صاحب کی قیادت میں وہاں لندن کے اندر احتجاج ہوا اور بہت سارے اوورسیز پاکستانی اکٹھے ہوئے، پی ٹی آئی کے لوگ اکٹھے ہوئے، انہوں نے احتجاج کیا، دھرنا دیا، بیٹھے رہے وہاں پہ پاکستانی ایمبیسی کے سامنے، تو اگلے دن شہزاد اکبر صاحب کے اوپر حملہ کروا دیا گیا، شہزاد اکبر صاحب زخمی ہو گئے۔ لیکن اگلے ہی ہفتے جب دوبارہ احتجاج ہوا، احتجاج کا دن جب دوبارہ آیا تو شہزاد اکبر صاحب پھر جا کے لوگوں کے اندر بیٹھے ہوئے تھے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ شہزاد اکبر نہ کمزور پڑا اور نہ وہ پیچھے ہٹا۔ یعنی یہ چیز بتاتی ہے کہ شہزاد اکبر کی جرت اور اس کی کمٹمنٹ کا ثبوت ہے
یہ بات کہ وہ جرت میں بھی بہتر ہے, اس کی کمٹمنٹ بھی بہت ہے. ناظرین, ایک طرف یہ ہو رہا ہے, وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پنجاب میں جاتا ہے, جو سلوک رکھا جاتا ہے وہ آپ کے سامنے. وزیر اعلیٰ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کو لیٹر لکھا, اسپیکر نے وہاں کے اسپیکر کو لیٹر لکھا کہ یہ کیا بدتمیزی ہے جو عوامی منتخب نمائندے کے ساتھ کی گئی, عوامی حکومت کے ساتھ کی گئی. اور دوسری طرف ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ایئر فورس کے طیارے کے اندر بیٹھ کے خصوصی پرواز میں اپنے والد کو لے کر اپنے بیٹے کی شادی کے مبینہ طور پہ کارڈ بانٹتی پھر رہی ہے دبئی میں. صحافیوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ علی ڈار کے گھر میں رہتی ہے, وہاں پہ جا کے اسحاق ڈار کے بیٹے, وہاں پہ ان کا قیام ہے, اور وہ کارڈ بانٹ رہے ہیں, لوگوں کو مل کر نیوتا دے رہے ہیں اپنے بیٹے جنید صفدر کی دوسری شادی کا. پہلی شادی جنید صفدر صاحب کی ہوئی تھی قطر میں, اور وہ شادی ناکام ہو گئی. اب اس کے بعد ان کی دوسری شادی کی جا رہی ہے, اور وہ بڑے چاؤ سے جا کے جو ہے کارڈ بانٹ رہی ہیں دبئی کے اندر. اپنے والد کو بھی لے کر گئی, اور پاکستان ایئر فورس کا طیارہ اس کام کے لیے استعمال ہو رہا ہے. پاکستان ایئر فورس کی خصوصی پرواز, خصوصی طیارہ, وہ جنید صفدر کی شادی کے کارڈ بانٹنے میں لگا ہوا ہے. اندازہ کریں ناظرین کیا صورتحال ہے. غریب آدمی کے لیے قانون یہ ہے کہ 10 بجے کے 2 منٹ ہو گئے نا تو ہم آپ کے ہال کی لائٹیں بند کر دیں گے, آپ کو جرمانے کر دیں گے. غریب آدمی کے اوپر ایک کے بعد ایک پابندی, ایک کے بعد ایک پابندی. حکمرانوں کے بچے کی شادی ہے تو کارڈ بانٹنے ایئر فورس 1 کا طیارہ جائے گا, خصوصی طیارہ جائے گا. یہ جناب پاکستان کے حالات ہیں, اور یہ پاکستان کا میڈیا رپورٹ کر رہا ہے, پاکستان کے اندر بیٹھ کے رپورٹ کر رہا ہے. اب آ جائیں ناظرین قطر کی اور سعودی عرب کی جو ایک پرابلم چل رہی ہے, یہ ایکچولی ہے کیا. یہ میرا ایک پرانا ٹاپک بھی ہے, اور اس کے اوپر ہم کافی کام کرتے رہے ہیں ماضی میں, تو یہ ہم بہتر انداز میں سمجھ سکتے ہیں. تھوڑا سا ٹائم آپ کو دینا پڑے گا. یہ پورا کنفلکٹ میں آپ کے سامنے نکال کر رکھ دیتا ہوں کہ ایکچولی وہاں ہو کیا رہا ہے. سب سے پہلے آپ ایک نقشہ دیکھیں. یہ جو نقشہ نمبر 1 ہے نا, اس میں آپ کو نظر آئے گا نیچے ریڈ کلر کا ایک کنٹری ہے چھوٹا سا, اس کو کہتے ہیں جبوتی, اور اوپر آپ کو یمن نظر آئے گا جو براؤن کلر کا ہے. یہ جبوتی اور یمن کے بیچ میں ایک تیر کا نشان آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ یہاں سے پانی گزر کے اندر جا رہا ہے. یہ جو پانی اندر داخل ہوتا ہے اس ایریا کو کہتے ہیں ریڈ سی. یہ سامنے والی سائڈ پہ نیچے پاکستان ہے, یہ کھلا سمندر ہے, اور یہ سمندر داخل ہو جاتا ہے افریقہ اور گلف کے بیچ میں. ایک طرف گلف ممالک ہے, ایک طرف افریقہ ہے, ان کے بیچ میں یہ سمندر داخل ہو رہا ہے. یہاں پہ اس سمندر کو کہتے ہیں بحیرہ احمر, یا اسے کہتے ہیں ریڈ سی. ریڈ سی آپ یاد رکھیں, آسان ہے. یہ ریڈ سی کا علاقہ ہے. ایک طرف جبوتی ہے, ایک طرف یمن ہے. اب سعودی عرب اور یو اے ای کے اندر پرابلم کیا ہے. یو اے ای جو ہے نا وہ اس کے اوپر اپنا کنٹرول چاہتا ہے اس ایریا پہ. ایسا لگتا ہے کہ اس کا کوئی ایکسپینشن کا خواب ہے. یو اے ای کی مداخلت اگر آپ دیکھیں تو اس وقت سوڈان میں بھی ہے. اسی سمندر میں اگر آپ اوپر جائیں ریڈ سی میں تو لیفٹ سائڈ پہ سوڈان ہے, وہاں پہ بھی ان کی کافی اس وقت دلچسپی ہے. یہ جو صومالیہ ہے نیچے ایک کنٹری ہے, اسی نقشے میں آپ کو نظر آ رہا ہے, اس کے اندر ایک نیا ملک بنا ہے, اس میں بھی ان کی دلچسپی ہے. پھر اوپر جو لیبیا ہے اس کے اندر جو ہفتار گروپ ہے اس کے اندر بھی ان کی سپورٹ اور ان کی دلچسپی ہے یو اے ای کی, اور یمن کے اندر بھی یو اے ای کی دلچسپی ہے. سعودی عرب یہ چاہتا ہے کہ سارا کا سارا یمن اکٹھا رہے ایک کنٹری کی طرح, اور وہ ایک مرکزیت ہو اس کے اندر, وہ ملک کنٹرول کیا جائے. یمن کی باقاعدہ ایک حکومت ہونی چاہیے. ان کا فارمولا یہ ہے کہ باغیوں کو شکست دے کر یمن پورے کا پورا کنٹرول میں رہے ایک حکومت کے. یہ سعودی عرب کا فارمولا ہے. جبکہ یو اے ای جو ہے وہ زور لگا رہا تھا جنوبی یمن میں, چاہے وہ ایک علیحدہ ریاست ہی کیوں نہ بن جائے. ان کی زیادہ دلچسپی جنوبی یمن میں تھی, اور جنوبی یمن وہ علاقہ ہے, جنوب کا علاقہ جہاں پہ عدن ہے. یہ جو عدن اور جبوتی ہے یہ آمنے سامنے ہے, اور ان کے بیچ میں سے یہ سمندر اوپر کی طرف جا رہا ہے. تو اگر یہ یہاں پہ امارات کا کوئی ایک گروپ یا باغیوں کا ایک گروپ, ایس ٹی سی اسے کہتے ہیں اس گروپ کو, اگر وہ یہاں پہ اپنی ایک الگ ریاست یا اپنی ایک الگ کنٹرول والا ایریا بنا لیتا تو سامنے والی سائڈ پہ اور ادھر والی سائڈ پہ کنٹرول ہونے کی وجہ سے یو اے ای اس رستے پہ مستقل طور پہ اپنا کنٹرول حاصل کرتا یا اپنی طاقت بڑھا لیتا. اور اس رستے کو کہتے ہیں باب المندب. یہ باب المندب پہ جس کا کنٹرول ہوگا نا, وہ تیل کی سب سے بڑی گزرگاہ پہ اس کا کنٹرول ہوگا, کیونکہ یہ وہ رستہ ہے. اب آپ ایک اور میپ دیکھیں, یہ تھوڑا سا آپ آگے جائیں گے تو آپ کو اور میپس نظر آئیں گے. یہ ذرا بڑا میپ ہے, اس میں یمن کو وائٹ کر کے دکھایا گیا, باقی سارے براؤن ہیں. یہ جو بالکل آپ کو ایک لال لکیر نیچے نظر آ رہی ہے نا, باب المندب لکھا ہوا ہے وہاں پہ, یہ لال لکیر داخل کر رہی ہے ریڈ سی کے اندر.
यहाँ से गल्फ ऑफ अदन में से, यानी ये जो जितने भी ममालिक हैं जिनके पास तेल है, ये सारा तेल चाहे वो इराक का हो, ईरान का हो, वो तेल जो है वो आपका कतर का हो या आपका यूएई का हो या आपका ओमान का हो या सऊदी अरेबिया का हो या यमन का हो, ये सारा का सारा ये गल्फ ऑफ अदन से होता हुआ बाबिल मंदब से होकर रेड सी में दाखिल होता है। लेकिन रेड सी तो ऊपर जाके बंद हो जाता है। ये है असल कहानी। रेड सी ऊपर जाके बंद नहीं होता। ये आपको मैं कुछ और तस्वीरें दिखाता हूं। ये बाबिल मंदब से आप ऊपर गए, आप रेड सी में दाखिल हो गए। ये सारे बहरी जहाज जो है वो अपनी मसनूआत और पेट्रोलियम मसनूआत और बाकी चीजें लेकर ये ऊपर की तरफ जाते हैं, जहां पे दोनों तरफ मिस्र आ जाता है। जब मिस्र बीच में आ जाता है दोनों तरफ, तो एक नहर निकाली गई थी जिसे सुएज कैनाल कहते हैं। ये आप देखें, रेड कलर की आपको सुएज कैनाल नजर आ रही है। ये रेड सी से मेडिटेरेनियन सी का एक रास्ता है, यहां से ये दूसरे समंदर में दाखिल हो जाता है और ये वो समंदर है जो यूरोप को जाके लगता है। तो गल्फ से जितना भी सामान लेकर जाना है या यूरोप से जितना भी सामान लेकर आना है, उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट गुजरगाह है जो इजिप्ट में से गुजरती है, मिस्र में से, उसे सुएज कैनाल कहते हैं। ये गुजरगाह इस्तेमाल करते हैं बड़े बड़े बहरी जहाज, और ये दो दुनिया के बड़े समंदरों को मिलाती है। अगर ये दो समंदर इस नहर के जरिए ना मिले ना, तो फिर क्या होता है, फिर एक बहुत लंबा चक्कर लगता है। यानी आपको पूरा का पूरा एक बरे आजम क्रॉस करना पड़ता है, अफ्रीका का खतरनाक पानियों में जाना पड़ता है, और आपकी मुसाफत कई कई महीने बढ़ जाती है। लिहाजा जो मुसाफत है उसको 10 से 15% करने के लिए या बहुत कम करने के लिए ये रास्ता बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस रास्ते पे जिसका जितना कंट्रोल होगा वो उतना ताकतवर होगा, उतना पावर में होगा। ये है जनाब यूएई और सऊदी अरब का मामला कि यूएई चाहता है कि यमन के अंदर जो जनूबी यमन के इलाके हैं वहां पे यूएई के जो सपोर्ट है जिन लोगों को, वो वहां पे ताकत में हो और वहां पे यूएई का कंट्रोल हो। इसी तरह सूडान में यूएई अपना कंट्रोल चाहता है, लीबिया में चाहता है। तो ये सारा का सारा रेड सी का एरिया उनके कंट्रोल में जब आएगा तो ये गुजरगाह काफी हद तक उनके कंट्रोल में होगी। ऊपर मिस्र के अंदर जो है वो आप देख लें, ये मेडिटेरेनियन सी जो है उसकी तरफ जाने वाला जो रास्ता है ये मिस्र के बीच में से निकलता है सुएज कैनाल में से, और ये रेड सी को और इसको मिला देता है। अब ये तजारती गुजरगाह है और सदियों से लड़ाइयां इन्हीं चीजों पे होती हैं। तो माल का मामला है नादरीन, और तो कोई मामला है नहीं। अब इसके ऊपर सऊदी अरब की जानिब से एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई है, बहुत बड़ी ब्रेकिंग है। और ये बड़ी ब्रेकिंग इसलिए है कि सऊदी शाह सलमान जो खुद बादशाह हैं, उनकी ज़ेर सदारत काबीना का एक इजलास हुआ और 2 टोक एलामिया जारी किया गया। कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किसी भी इक़दाम से गुरेज नहीं करेंगे। यमन में बिला जवाज़ कशीदगी यूएई के वादों की मुताबिकत नहीं रखती। उम्मीद है अमारात यमनी गिरोह को किसी भी किस्म की फ़ौजी या माली मावनत नहीं देगा, यानी जिन्हें वो मजबूत करना चाहते थे उन्हें मजबूत नहीं करेंगे। अब इसके ऊपर यूएई ने फिर फैसला किया, क्योंकि यमन ने भी ये कह दिया, सऊदी अरब ने भी ये कह दिया। और मैं आपको एक और बड़ी खबर देता हूं, वो ये है कि कतर ने भी सऊदी अरब की हमायत की है। कतर ने हमायत नहीं की यूएई की, और मैंने आपको बताया था ना थोड़े दिन पहले यूएई और कतर की भी खटपट चल रही थी, जिसमें पाकिस्तान के अंदर चंद सहाफ़ियों को पाकिस्तानी इंटेलिजेंस की जानिब से ड्रॉप साइट न्यूज़ के मुताबिक कतर के खिलाफ कुछ फीडिंग भी की गई थी, और यूएई के साथ पाकिस्तान के अच्छे मरासम है। तो यहां पे सऊदी अरब जो है उसका पॉइंट ऑफ व्यू मेरे ख्याल में उसूली तौर पे बेहतर है और दुरुस्त है, और सऊदी अरब ने इसके ऊपर बड़ा मजबूत स्टांस लिया है। तो यूएई को फौरन पीछे हटना पड़ा। यूएई ने यमन से जहां वहां पे तैनात अपने फौजी हैं उन्हें वापस बुलाने का ऐलान कर दिया, क्योंकि 24 घंटे का अल्टीमेटम यमन की हुकूमत ने दिया था, जिसे सऊदी अरब जिसकी बैकिंग करता है, और सऊदी अरब ने भी जल्द अज जल्द ये काम करने का कहा था। तो यूएई अपने फौजियों को फौरी तौर पे निकाल रहा है यमन से, और उन्होंने इसका ऐलान भी कर दिया कि अब हम फौरन अपने फौजियों को यहाँ से निकाल लेंगे। 24 घंटे का अल्टीमेटम था। तो ये एक डेवलपमेंट है जो मैंने आपके साथ शेयर की। पाकिस्तान को क्या करना होगा, देखें पाकिस्तान अगर इसके अंदर एक किरदार अदा कर सकता है सालसी का, अगर कर सकता है, मुमकिन है। अव्वल तो हम ना इस सारी लड़ाई में हम कहाँ पे खड़े होंगे, हम तो सबसे पैसे लेते हैं, इनसे भी लेते हैं, उनसे भी लेते हैं, उनसे भी लेते हैं। तो जो पैसे लेने वाला है उसकी बात कौन सुनता है। लेकिन चलें अगर सुनी जाए हमारी बात,
तो फिर ये है कि पाकिस्तान को सालसी का किरदार अदा करना चाहिए, कोई साइड नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि सारे ममालिक में पाकिस्तान की लेबर बहुत बड़ी तादाद में काम कर रही है और वहाँ से बहुत ज़र मुबादला आता है पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान को इसमें अपने घोड़े रोक कर रखने पड़ेंगे। और दूसरा, अगर पाकिस्तान नहीं कुछ कर सकता तो पाकिस्तान को फिर इस सारे मामले से अपने आप को बाहर रखना चाहिए। और पाकिस्तानी मीडिया को भी ये कहा गया है बाकायदा कि आपने इस लड़ाई को ज़्यादा रिपोर्ट नहीं करना और इसके ऊपर ज़्यादा रिपोर्टिंग नहीं करनी। और पाकिस्तान के मीडिया ने कुछ ज़्यादा इसको रिपोर्ट किया भी नहीं, इसीलिए क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया को ये हुक्म दिया गया है। नाज़रीन, पतंगबाजी वाली खबर मैंने आपको दी थी, अब लाहौर से वही खबर जो है वो हारून रशीद साहब ने भी दी है। हारून रशीद साहब भी एग्जैक्टली वही दावा कर रहे हैं जो बात हमने आपके सामने रखी थी कि ये हुकूमत के गले पड़ जाएगी बसंत। मरीम नवाज़ साहिबा को शौक़ तो बहुत है, लेकिन जिसने भी मरीम नवाज़ को मशवरा दिया है वो इस बात की तैयारी करे कि उसको बहुत जल्द मुअत्तल कर दिया जाएगा, बल्कि हो सकता है कि उस बेचारे को निशान इबरत ही बना दिया जाए। वजह यह है कि तहरीक इंसाफ के सर फिरे बसंत पर पाबंदी लगवाने पर तुल गए हैं। ये हारून रशीद साहब बता रहे हैं। बताया गया है कि कप्तान की तस्वीर और PTI के नारों वाले बेशुमार पतंग बनवा लिए और बांटेंगे और फिर उड़ाएंगे भी, और बेचारी वज़ीर आला और इसका अवामी एतमाद हासिल करने का ख्वाब वो अधूरा ही रह जाएगा। यानी मरीम नवाज़ साहिबा जो भी करती हैं उल्टा हो जाता है काम। आपको कैदी नंबर 804 नज़र आएगा या PTI के झंडे नज़र आएंगे उड़ते हुए, या फिर आपको कैदी नंबर 804 या फिर इमरान खान साहब की फ़ोटोज़ आपको लगी हुई नज़र आएगी। हाँ, ये बहुत सारी ऐसी पतंगे बनवाना चाह रहे हैं, मुझे पता है कि ये बनवाएंगे जिसमें नवाज़ शरीफ के और मरीम नवाज़ के फ़ोटो लगाए जाएंगे और कोशिश की जाएगी वो पतंगे ज़्यादा उड़े। लेकिन जब पब्लिक कोई चीज़ अपने हाथ में लेती है तो फिर हर तरफ आपको PTI नज़र आएगा आसमान के ऊपर। जो झंडा आपको PTI का बड़े लंबे अरसे से पंजाब में नज़र नहीं आ रहा, वो आपको पंजाब के आसमानों पर बसंत के दिनों में नज़र आ जाएगा। और इसके ऊपर पुलिस किस किस घर में घुसेगी, किस किस को पकड़ेगी, किस किस को गिरफ्तार करेगी। ये पतंगे बनाने वाले भी बेशुमार हैं, बनवाने वाले भी बेशुमार हैं, और ये कुछ कर नहीं पाएंगे। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।